बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। परिंदों में सर्दी के मौसम में परिंदों को सर्दी से बचाने का मुनासिब इंतज़ाम होना चाहिए। आजकल स्मोक के मौसम में नमी के कतरे, इसके धुएं और केमिकल के साथ मिलकर जानदारों में नुकसान का बाइस बनते हैं। ऐसी सूरत हाल में जानदारों की जिस्मानी सेहत के हवाले से मोहतात रहें ताकि बाद में इस तरह के मसाइल का सामना ना हो, जैसा कि आँखों में जलन होना, नज़ला, ज़ुकाम, गले में खराश होना, खांसी आना जैसे मसाइल। ठंड में मुतासरा जानदारों को जिस तरह नज़रअंदाज करेंगे, इतना ही इसकी जिस्मानी नशोनुमा ख़राब होती जाएगी। गर्दन छोटी कर लेना, मुंह परों में छुपा लेना, निडाल जिस्म, खाने पीने में दिलचस्पी ना देना, चलने फिरने में कमी आ जाना और जिस्मानी हरकत का कम हो जाना, तो इसकी वजह परिंदों में सर्दी के तनाव का आ जाना है। इस तरह के परिंदे में खून की गर्दिश कम होने लगती है और अंदरूनी अज़ा बहुत तेज़ी से मुतासर होने लगते हैं। जब मौसम बेहतर होता है तो फार्म को हवादार रखा जाता है ताकि ताज़ा हवा का बहाव बर्ड सेटअप को खुश्क रखने में मदद दे, ताकि जानदार खुश रहें। जैसे ही मौसम सर्द होता है, चिकन को ठंडे माहौल से महफूज रखने के सिलसिले में अक्सर इस तरह की तरपाल, कपड़े वगैरह का इस्तेमाल रैश गाह के अंदर माहौल को खुश्क रखने में रुकावट बनता है, जिससे फार्म के अंदर मॉइस्चर, नमी होना या ख़राब बिस्तर जैसे मसाइल होना और इसमें रहने वाले जानदारों में चिकन में सर्दी के मसाइल सामने आते हैं। और इस जैसे मसाइल से परिंदे शदीद तनाव, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और तनाव से परिंदों के इम्यून सिस्टम यानी मदाफ़ती निज़ाम में कमी आना शुरू होने लगती है। अगर ऐसी सूरत हाल जानदारों में दिखाई दे तो मुतासरा जानदारों को तंदुरुस्त जानदारों से अलग कर देना चाहिए। एहतियाती तदाबीर अपनाएंगे, गीला बिस्तर खुश्क करके बिछाएं या फिर इस तरह का खुश्क बिस्तर इस्तेमाल करवाएंगे ताकि परिंदों को इसकी वजह से हरारत मुहैया हो सके। सर्दी चाहे जितनी भी शदीद हो, इसमें फार्म को मुकम्मल तौर पर पैक ना करें, मुकम्मल ना ढांपें, बल्कि फार्म का कुछ हिस्सा खुला रहने दें ताकि ताज़ा हवा, ऑक्सीजन की जानदारों में कमी ना हो। और जो मुतासरा जानदार होंगे, इन्हें ताकत बख्श ग़िज़ा खिलाएँगे। इसमें तैयारशुदा खुराक हो या घरेलू अजनास, ताकतवर ग़िज़ा का इस्तेमाल परिंदों के जिस्म में ताकत फराहम करने के साथ साथ इन्हें शदीद सर्दी से बचाने में भी मदद फराहम करता है। इसके अलावा इम्यूनिटी को बेहतर करने वाली अद्वियात का बाकायदा इस्तेमाल करवाएंगे। इसके लिए सेमोडिक के नाम से मुयस्सर होने वाला पाउडर भी इस्तेमाल करवाया जा सकता है, या इससे मिलती जुलती अद्विया को नीम गर्म पानी में शामिल करके परिंदों को पिलाएंगे। और मल्टीविटामिन का भी वक्तन फ़वक्तन इस्तेमाल परिंदों में नीम गर्म पानी में शामिल करके पिलाने से परिंदों को इसमें सर्दी के मसाइल से बेहतरी रहती है। मल्टीविटामिन का वक्तन फ़वक्तन इस्तेमाल परिंदों में नीम गर्म पानी में शामिल करके पिलाएंगे। ना सिर्फ गर्मियों में बल्कि सर्द मौसम में भी अपने बर्ड्स की बेहतर जिस्मानी नशोनुमा और अच्छी पैदावार के लिए विटामिन सी का इस्तेमाल करवाएंगे। इस सिलसिला में आप आंवला का पाउडर पानी में शामिल करके अपने चिकन को पीने के लिए देना है। इसकी मुकम्मल तफसील पर वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। और अगर मज़ीद किसी दवा का इस्तेमाल करवाना चाहें तो इसके लिए सीकॉन टैबलेट का अपने परिंदों में इस्तेमाल करवा सकते हैं। मौसमियाती तब्दीली जानदारों को स्ट्रेस में मुब्तला कर देती है। जैसे जैसे सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता जाएगा, वैसे वैसे परिंदों में तनाव का माहौल बढ़ता जाएगा और जिस्मानी दर्जा हरारत कम होता जाएगा। तो जिस्मानी दर्जा हरारत को बरकरार रखने और तनाव से बर्ड्स को निकालने में विटामिन सी का इस्तेमाल शानदार नताइज देता है। इसके लिए आप आंवला सीकॉन टैबलेट हैनविट सी 100 के नाम से मुयस्सर होने वाली अद्वियात का इस्तेमाल करवाएंगे। इनमें से किसी एक दवा का इंतखाब करेंगे। हैनविट सी अगर इस्तेमाल करवाना चाहें, अस्कॉर्बिक एसिड एक पानी में हल पजीर पाउडर है। ये एक एंटीऑक्सीडेंट मुरक्कब है जो कि परिंदों में जिस्मानी खुलियों को ज़ाया होने से बचाने में मदद फराहम करता है। सर्दियों में मुर्गियां ग़िज़ा कम खाती हैं, जिसकी वजह से अजसाम में ग़िज़ाई किल्लत हो जाती है और इस ग़िज़ाई किल्लत की वजह से परिंदे कमज़ोर होने लगते हैं और इसकी वजह से पैदावार भी कम होने लगती है। जब सर्दी की शिद्दत होगी और परिंदों में अजसाम के अंदर कमज़ोरी होगी तो ऐसी सूरत हाल में परिंदे जोड़े बनाने में कम दिलचस्पी लेंगे। इसकी वजह से ज़रखेज़ी यानी फर्टिलिटी में कमी आ जाएगी और हैचबिलिटी में भी फ़र्क आ जाएगा। अगर सर्दी के मौसम में अंडों से बेहतरीन हैचिंग रिज़ल्ट लेना चाहें तो इसके लिए भी विटामिन सी बहुत ज़रूरी है।
جب موسم خوشگوار ہوتا ہے تو ایسی صورتحال میں پرندوں کے اجسام میں خوراک پہنچانا آسان ہوتا ہے، مگر شدید سردی کے موسم یا موسمی بدلاؤ میں پرندے جو غذا کھاتے ہیں انہیں جزو بدن بنانا پڑتا ہے تاکہ خوراک سے پرندوں کے اجسام میں طاقت میسر ہو سکے اور پرندے سردی کے مسائل سے بچے رہیں۔ اس کے لیے پرندوں کے میٹابولزم میں بہتری لانا بہت ضروری عمل ہوتا ہے۔ سردیوں میں رطوبتیں اینٹی باڈیز کم بنتی ہیں، جس کی وجہ سے پرندوں میں سردی سے متاثر ہونے کے چانس بڑھ جاتے ہیں۔ ایسی صورت میں ان کو سردی اور بیان کردہ مسائل سے بچانے کے لیے وٹامن سی کا استعمال بہترین رہتا ہے۔ اسے چاہے خوراک میں استعمال کروائیں، پانی یا قطروں کی صورت میں، جس طریقہ سے بھی اسے استعمال کروائیں گے یہ بہترین رزلٹ دے گا۔ وٹامن سی کا جو سورس بھی میسر ہوگا، اس سے آپ کے چکن سردی میں بیماریوں سے مقابلہ بھی کر سکیں گے اور متاثرہ چکن میں بہت جلد بہتری آ سکے گی۔ اس سے جسم میں گدودیں بھی تیار ہوں گی اور جسم میں بیماریوں کے خلاف لڑنے والے خلیے بھی پیدا ہوں گے۔ جسمانی خلیوں کو صحت مند رکھنے اور اچھی پیداوار حاصل کرنے اور سردیوں میں اچھی نشو و نما کے لیے وٹامن سی کا استعمال انتہائی ضروری عمل ہے۔ وٹامن سی کا کوئی بھی ذریعہ پرندوں میں سوکھڑا پن، جسمانی کمزوری، سستی، جسم کا لاغر پن اور خوراک کی قلت، بھوک کی کمی جیسے مسائل سے پرندوں کو بچانے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ اگر آپ کے چکن میں آپ کے برڈز میں بیان کردہ علامات دکھائی دیتی ہیں یا حفاظتی طور پر اگر انہیں پلانا چاہیں یا بیماریوں سے بچانا چاہیں اور ساتھ ساتھ سردی، کمزوری کی وجہ سے ہونے والی جسمانی درد اور تھکاوٹ میں بہتری لانا چاہیں تو وٹامن سی کے ساتھ پیراسیٹامول دوا کا بھی استعمال کروائیں گے۔ اس کے لیے چاہے تو الگ سے پیراسیٹامول کی ٹیبلٹ کو کرش کر کے اور 1 چمچ وٹامن سی پاؤڈر کو 1 لیٹر پانی میں شامل کر کے پلائیں گے، یا اگر آپ کو بآسانی میسر ہونے والا پاؤڈر پیرالائٹ سی کا استعمال کروانا چاہیں تو اس میں موجود وٹامن سی کے ساتھ ساتھ پیراسیٹامول، الیکٹرولائٹ کے اجزاء بھی شامل ہوتے ہیں۔ اس میں موجود پوٹاشیم کلورائڈ، پیراسیٹامول، کیلشیم کاربونیٹ، وٹامن سی، میگنیشیم سلفیٹ، الیکٹرولائٹس وغیرہ شامل ہیں۔ بخار، جسمانی دردیں، ڈی بیکنگ کے بعد، ویکسین کے بعد جسمانی تناؤ اور درد میں بہت مفید ہے۔ اسے اپنے پرندوں کی ظاہری جسمانی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے 1/2 کے تناسب سے یا 1/4 کے تناسب سے بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ 1/2 کا تناسب یعنی 1 گرام وٹامن سی کا یہ پاؤڈر فی 2 لیٹر تازہ یا نیم گرم پانی میں شامل کر کے اپنے چکنز کو پینے کے لیے دیں گے، اور اگر جسمانی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ 1/4 کے تناسب کا استعمال کریں گے تو اس کے لیے 1 گرام پاؤڈر کو فی 4 لیٹر تازہ نیم گرم پانی میں شامل کر کے اپنے پرندوں کو پینے کے لیے دیں گے۔ لگاتار 3 سے 5 دنوں تک مسلسل 6 گھنٹوں کے پانی میں استعمال کروائیں گے۔ شدید سردی کے موسم میں 6 گھنٹوں کے پانی کو 2 حصوں میں تقسیم کریں گے، پہلا 3 گھنٹوں کا پانی، دوسرا بھی 3 گھنٹوں کا پانی، تاکہ زیادہ دیر پانی پڑا رہنے سے پانی ٹھنڈا نہ ہو یا سرد نہ ہو۔ اور اگر آپ سی کون ٹیبلٹ کا استعمال کروانا چاہتے ہیں اپنے پرندوں میں تو اس کے لیے آپ کو یہ کرنا ہوگا کہ 500 mg کی ایک ٹیبلٹ لینی ہے اور آدھا لیٹر تازہ پانی لینا ہے، اس میں یہ ٹیبلٹ ڈال کر رکھ دینی ہے، کچھ دیر ویسے ہی پڑا رہنے دیں۔ جب ٹیبلٹ اچھی طرح حل ہو جائے گی، اب یہ ایک محلول تیار ہوگا، اس میں 1 cc کو 2 لیٹر تازہ پانی میں ملا کر اپنے پرندوں کو پلائیں گے۔ اب اس محلول میں سے 1 cc یہ محلول لیں گے اور 2 لیٹر پانی میں شامل کر کے اپنے پرندوں کو پینے کے لیے دیں گے۔ اگر آپ کے پرندے 6 گھنٹوں میں 1 لیٹر پانی پیتے ہیں تو اس محلول میں سے 1 cc آپ نے یہ محلول لینا ہے اور 1 لیٹر تازہ صاف ستھرے نیم گرم پانی میں آپ نے اپنے پرندوں کو یہ پینے کے لیے دینا ہے، مسلسل 5 دنوں تک، اور لگاتار کے 6 گھنٹوں کے 3 پانی بنا کر آپ استعمال کروائیں گے۔ اس سے آپ کے پرندوں میں سردی جیسے مسائل اور جسمانی قوت کو بحال رکھنا اور اجسام میں طاقت مہیا کرنے کے لیے اور خوراک کو جسم تک پہنچانے میں یہ چیزیں مدد فراہم کرتی ہیں۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت ہی زبردست لگے گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، اور جو لوگ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم۔